हवा और हवस किसे कहते हैं? हवा और हवस कितना खतरनाक है? जो इस पर काबू पा ले उसको क्या इनाम मिलना चाहिए? और अगर कोई इंसान इस पर काबू ना पा सके तो उसमें और जानवर में क्या फ़र्क है? आइए जानते हैं आज के एपिसोड में। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन सलाम अलैकुम। तफसीर नूर के इस प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं। नाज़रीन, हम सूरह फुरकान की तफसीर को सुन रहे थे और अब तक हमने 41 आयतों की मुकम्मल तफसीर को जान लिया है। आज हम 3 आयतों की तफसीर लेकर के और आपके सामने हाजिर हुए, आयत नंबर 42, 43 और 44। नाज़रीन, आयत नंबर 42 की तफसीर को जानने के लिए आएँ उसकी तिलावत और तर्जुमे को सुनते हैं। किताब अंज़लनाहु इलैका मुबारकुन लियद्दब्बरू आयातिही वलियतज़क्कर उलुल अलबाब। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन काद लयुदिल्लुना अन आलिहतिना लौला अन सबरना अलैहा वसौफ यअलमून हीन यरौन अलअज़ाब मन अضल सबीला। वो तो करीब था कि ये शख्स हमारे माबूदों से हमें बहका दे। अगर हम उनकी परस्तिश पर साबित कदम न रहते तो अनकरीब जब वो अज़ाब इलाही को देखेंगे तो उन्हें मालूम हो जाएगा कि राह रास्त से कौन ज्यादा भटका हुआ है। नाज़रीन, इन नुकात के बाद देखते हैं कि इसके अंदर पैगामात कौन कौन से पाए जाते हैं। पैगाम नंबर 1, मुशरिकीन पैगंबर इस्लाम की बातों की तासीर का एतराफ़ करते हैं। नंबर 2, कभी कभी इंसान इतना उल्टा सोचता है कि हिदायत को ही गुमराही समझ बैठता है। नंबर 3, जो एक बाशऊर खुदा को कबूल नहीं करता वो मुतअद्दिद बेशऊर बुतों को खुदा तस्लीम करने के लिए तैयार हो जाता है। नंबर 4, सब्र व इस्तिकामत हर जगह फजीलत नहीं है, कभी जिद और हठधर्मी होती है, जैसे गुमराही और इन्हिराफ पर सब्र व इस्तिकामत। नंबर 5, इस्लाम के निज़ाम और सिस्टम से सिर्फ हठधर्मी करने वाले ही महरूम हैं, बाकी लोगों को वो अपनी तरफ खींचता है। नाज़रीन, ये तो थी आयत नंबर 42 की मुकम्मल तफसीर। अब आयत नंबर 43 की तफसीर को जानने के लिए आएँ उसकी तिलावत और तर्जुमे को सुनते हैं। أرأيت من اتخذ إلهه هواه أفأنت تكون عليه وكيلا। ए रसूल, क्या आपने उस शख्स को देखा है जिसने अपनी ख्वाहिश नफ्स को अपना खुदा बना रखा है? क्या आप उसके जिम्मेदार हो सकते हैं? नाज़रीन, ये तो थी आयत नंबर 43 की तिलावत और तर्जुमा। आप देखते हैं कि इसके अंदर नुकात कौन कौन से पाए जाते हैं। माबूद हक के अलावा हर माबूद को हवा कहा जाता है। नफ्स परस्ती कुरान और रवायात की नज़र में नफ्स परस्ती गफलत का सरचश्मा है। वला तुति मन अगफलना क़ल्बहु अन ज़िक्रिना वत्तबअ हवा। नफ्स परस्ती कुफ्र का सरचश्मा है। मन ला युमिनु बिहा वत्तबअ हवाहु फतरदा। नफ्स परस्ती बदतरीन गुमराही है। वमन अज़ल्लु मिम्मन इत्तबअ हवा। नफ्स परस्ती आदिलाना फैसले के रास्ते में रुकावट है। फ़अहकुम बैनन्नास बिलहक़्क़ि वला तत्तबिइल हवा। नफ्स परस्ती फसाद की जड़ है। लवित्तबअल हक़्क़ु अहवाअहुम लफसदतिस समावातु वल अर्द। नफ्स परस्ती गमो गुस्से की बुनियाद है। नफ्स परस्त ईमान नहीं रखता। नफ्स परस्त बेअक्ल है। फितनों का आगाज नफ्स परस्ती और बिदअत से होता है। हवा व हवस इंसान को गूंगा और बहरा कर देते हैं और हक को बातिल को पहचानने की सलाहियत छीन लेते हैं। सबसे बहादुर लोग वही हैं जो अपने नफ्स पर काबू पा लें। पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, हवाए नफ्स को हवा इसलिए कहते हैं कि वो इंसान को गिरा देती है। नाज़रीन, इन नुकात के बाद परवरदिगार आलम ने बंदगान के लिए कौन कौन से पैगामात रखे हैं, देखते हैं वो क्या हैं। पैगाम नंबर 1, बुत परस्ती की बुनियाद नफ्स परस्ती है। नंबर 2, हर इंसान की फितरत में खुदा परस्ती है, लेकिन खुदा कौन है और हक किस तरफ है,
انسان اس میں غلطی کر بیٹھتا ہے۔ نمبر 3، گمراہوں کی جبری اور زبردستی کی ہدایت انبیاء کی ذمہ داری نہیں ہے۔ نمبر 4، انسان با اختیار ہے۔ نمبر 5، تربیت اور ایمان زبردستی کے بغیر ہونا چاہیے۔ ناظرین، یہاں پر ہماری آیت نمبر 43 کی تفسیر مکمل ہو جاتی ہے۔ آیت نمبر 44 کی تفسیر کو جاننے کے لیے آئیں اس کی تلاوت اور ترجمے کو سنتے ہیں۔ أم تحسب أن أكثرهم يسمعون أو يعقلون إن هم إلا كالأنعام بل هم أضل سبيلا۔ کیا آپ خیال کرتے ہیں کہ ان میں سے اکثر سنتے یا سمجھتے ہیں؟ یہ تو محض چوپایوں کی طرح ہیں، بلکہ ان سے بھی زیادہ گمراہ ہیں۔ ناظرین، یہاں پر ہماری آیت نمبر 44 کی تلاوت اور ترجمہ ختم ہو جاتا ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ اس کے اندر نکات کون کون سے پائے جاتے ہیں۔ کفار پر تنقید کرتے وقت قرآن اکثر کی لفظ کا استعمال کرتا ہے تاکہ جو ہدایت پا رہے ہیں ان کو دوسروں سے الگ کیا جا سکے۔ سوال: گمراہ انسان چارپائیوں سے بدتر کیوں ہیں؟ جواب نمبر 1، حیوان اپنی حد سے زیادہ رشد اور ترقی نہیں کر سکتے، لیکن انسان کی ترقی اور رشد کے سارے امکانات موجود ہیں۔ نمبر 2، حیوان کے پاس عقل نہیں ہے، اس لیے وہ اچھے اور برے اور حق و باطل میں فرق کو سمجھ نہیں سکتا، لیکن گمراہ انسان عقل رکھنے کے باوجود اسے کچل دیتا ہے اور اپنی خواہشات کے مطابق عمل کرتا ہے۔ نمبر 3، جانور ایک معین غریزے کے مطابق چلتا ہے، لیکن ایک گمراہ انسان سینکڑوں ہوا و ہوس کا غلام ہوتا ہے۔ نمبر 4، گمراہ انسان خود کو صحیح ثابت کرنے کی کوشش بھی کرتا ہے۔ نمبر 5، اگر جانور سے محبت کی جائے تو وہ رام ہو جاتا ہے، لیکن گمراہ انسان اپنے مہربان خدا کا کفر کرتا ہے اور بہت ناشکرا ہے۔ نمبر 6، جانور خدا کی تسبیح کرتے ہیں، کل قد علم صلاتہ و تسبیحہ، لیکن گمراہ انسان ذکر اور تسبیح نہیں کرتے، وہ خدا سے غافل ہیں۔ ناظرین، یہ تو تھے اس آیت کے نکات۔ اب دیکھتے ہیں کہ اس کے اندر پیغامات کون کون سے پائے جاتے ہیں۔ پیغام نمبر 1، انسان کو چاہیے کہ وہ اپنی ہدایت کے لیے اپنے اندرونی پیغمبر، عقل اور باہری پیغمبر نبی کی رہنمائیوں کو سنے۔ ام تحسب ان اکثرهم یسمعون او یعقلون۔ نمبر 2، کفر اور انبیاء کی دعوت سے منہ موڑنا بے وقوفی ہے۔ نمبر 3، انسان خلیفہ خدا ہے لیکن اپنی فطرت کو نظر انداز کر کے جانوروں سے بدتر ہو جاتا ہے۔ تو ناظرین، ہمیں پتہ چلا کہ ہوا اور ہوس اگر کسی انسان کے اوپر غالب آ جائے تو حق اور باطل کے اندر وہ فرق پیدا نہیں کر سکتا، اور اگر کوئی انسان اپنی ہوا اور ہوس کے اوپر قابو پا لے تو اسے بہادر کہا جاتا ہے، لیکن اگر کوئی انسان اپنی ہوا اور ہوس پر قابو نہ پا سکے تو اسے جانوروں سے بھی بدتر یا جانور جیسا کہا جاتا ہے۔ ناظرین، آج کا ہمارا یہ ایپیسوڈ یہیں پر ختم ہوتا ہے۔ انشاءاللہ پھر ملیں گے، تب تک کے لیے شکریہ، خدا حافظ۔ سبیل قرآن، قرآنی سماج کی پہچان۔